बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी अजायबात के मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं इस रूहानियात भरे इस पुरनूर चैनल पे कि जहाँ पे आप आते हैं और अपने मसाइल के हल के लिए इन अमलियात में से, इन नूरानी अमलियात में से एक का इंतखाब करके चले जाते हैं, और जब आपका वो मसला हल हो जाता है तो आप हमें अपनी दुआओं में याद रखते हैं। अहबाब गिरामी, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त ही पहुँचती रहे और आप उससे बर वक्त ही इस्तेफादा करते रहे और हमें अपनी दुआओं में याद रखते रहे। ख्वातीन हज़रात, आज का जो अमल लेके हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, अगर मैं कहूँ कि ये रूहानियत और मादियत का एक कॉम्बिनेशन है तो इसमें कोई झूठ की बात नहीं, क्योंकि बाज़ ऐसी मादी अशिया होती हैं कि जिनके बहुत से असरात का हम कायल हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम जहर को ले लें तो सबको पता है कि जहर के खाने से चाहे जानते बूझते या अनजाने में कोई खा ले तो फिर उसकी मौत वाक़या होती है। तो क्या हम कह सकते हैं कि ये जहर की अपनी तासीर है? नहीं, ये उस ज़ात मुतलक़ ने उसमें ये असर रखा हुआ है, उसी ज़ात की अता करदा है। इसी तरह मेडिसिन्स की मिसालें लें तो क्या दवाओं में, मेडिसिन्स में शफा बख्शी के असरात उनके अपने होते हैं? कतई नहीं, ये भी उसी ज़ात मुतलक़ के अता करदा होती है। दवा और जहर जब इंसानी बॉडी में चला जाता है तो वो इसी हुक्म का मुंतज़िर होता है कि मैं अपने असरात फैला के इस बॉडी से निकल जाऊँ या नहीं ऐसे ही बग़ैर किसी नुकसान या फ़ायदे के इस बॉडी से निकल जाऊँ। तो मोहतरम नाज़रीन, ये अमल भी जो आज हम लेके आए हैं, इसमें भी एक ऐसी चीज़ के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं कि जिस पे कुरान शरीफ का नूर जब पड़ता है तो फिर उसके असरात दो चंद क्या कि हज़ार चंद हम कह सकते हो जाता है। ये अमल मुश्तमिल है दो चीज़ों के ऊपर, एक उसमें कुरान की एक सूरत है और दूसरा जो है उसमें एक गाने वाली चीज़ है। उस गाने वाली चीज़ के मुतालिक तो सबको पता है उसके चंद एक असरात के बारे में, लेकिन जिस तफसील से हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो में, हमें यकीन है कि बहुत कम लोगों ने उसके बारे में सुना होगा। तो मोहतरम नाज़रीन, वो चीज़ है नमक। नमक के कई अक़साम हैं। समुद्री नमक होता है, काला नमक होता है, सेंधा नमक होता है और आयोडीन नमक होता है, लेकिन जिस नमक के बारे में आज हम बात करेंगे वो सेंधा नमक है। अगर वो मैसर ना हो तो समुद्री नमक से भी आप काम ले सकते हैं। आपका कोई भी मसला हो, चाहे उसका ताल्लुक़ कारोबार से हो, बिज़नेस से हो, दुकानदारी से हो, मुलाजमत से हो, जॉब से हो, बच्चियों के रिश्तों से हो, घरेलू झगड़ों से हो, ज़वाजी मसाइल से हो, सहर, जादू, नज़र बद, आसिद या बीमारियों से वो ताल्लुक़ रखता हो, इंशाअल्लाह ये एक अमल जो है उन सारे मसाइल का हल होगा। तो नाज़रीन इकराम, वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं इस अमल की तरफ। लेकिन अमल से पहले एक चीज़ नोट कीजिए कि जो भी अमल आप करेंगे, किसी भी चीज़ के मुतालिक करेंगे, उसमें आपने जार, गिलास या बर्तन या बाउल जो भी लेना है वो शीशे का होना चाहिए, प्लास्टिक का नहीं। तो शीशे का कोई भी बर्तन आप ले लें, कोई गिलास ले लें और उस पर नमक डाल के उसके ऊपर ये सूरत शरीफ पढ़ लें, क्योंकि इस अमल के लिए शीशे के गिलास का होना लाजमी है। तो चलते हैं पहले कारोबारी हज़रात की तरफ कि अगर आपका कारोबार नहीं चल रहा है, बिज़नेस में आपको लॉस हो रहा है, कस्टमर्स नहीं आ रहे हैं और सारा दिन आप बैठ के दोबारा अपने घर में खाली हाथ चले जाते हैं, तो शीशे का एक गिलास लीजिए, कोई बाउल लीजिए छोटा सा, और उसके अंदर जो है ये सेंधा नमक, इसकी कुछ डलियाँ रख लें और कुछ लौंग के दाने रख दीजिए, और उसके बाद उनके ऊपर जो है 110 मरतबा कुरान मजीद की आखिरी सूरत जो है सूरह वन्नास, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल औज़ु बिरब्बिन्नास, ये जो है आपने 110 मरतबा उस बाउल के ऊपर जिसमें आपने नमक और लौंग रखा हुआ है उस पर पढ़ना है, और ये अमल आपने 11 दिन करना है। 11 दिन पढ़ने के बाद उस बाउल को जो है आप अपने तिजोरी में, सेफ में, गले में या जहाँ पे भी आप पैसे रखते हैं वहाँ पे रख दीजिए, उसके किसी कोने में। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि 11 दिन के बाद जो आपका बंधा हुआ कारोबार है वो चल निकलेगा। इसी तरह जो ख़वातीन व हज़रात ज़वाजी मसाइल का शिकार है,
گھر میں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں، میاں بیوی میں جھگڑے ہو رہے ہیں، یا ساس بہو میں ہیں، یا بھابھی اور نندوں میں ہیں، مطلب فیملی میں جو ہے مطلب وہ ہمیشہ جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں، کسی نہ کسی بات پہ ناراضگی ہو جاتی ہے، تو آپ یہ کام کیجیے کہ شیشے کے باؤل لے کے اس باؤل کو نمک سے بھر لیجیے، اور اس کے اوپر جو ہے 70 مرتبہ یہی سورہ ناس آخر سورہ قرآن مجید کی، اس کو پڑھ کے دم کر لیں، اور اس کو اوپر جو ہے کسی جگہ پہ رکھ لیجیے جہاں پہ سارے آتے جاتے رہتے ہیں، اور پھر دیکھیے گا کہ آپ کے فیملی ممبرز ایک دوسرے کے ساتھ کیسے پیار و محبت سے ملنے جلنے لگیں گے۔ ایک اور مسئلے کی طرف نشاندہی کرتا ہوا چلوں کہ بہت سے لوگ، بہت سی فیملیز جو ہے وہ نظر بد کا بہت آسانی سے شکار ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے ایک حل یہ ہے کہ وہ ایک چھوٹا سا ٹکڑا جو ہے سیندا نمک کا، ایک چھوٹا سا ایک ڈلی سا لے کے اس کے اوپر یہی 11 مرتبہ سورہ ناس جو ہے وہ پڑھ لیجیے گا، دم کیجیے گا، اور اس کو اس متاثرہ شخص کے سر کے اوپر سے اینٹی کلاک وائز جو ہے 7 مرتبہ اتار کے گھر سے باہر لے جا کے کسی درخت پودے وغیرہ کی جڑ میں اس کو ڈال دیجیے، اور یہ عمل آپ نے 7 مرتبہ کرنا ہے، یعنی 7 دن تک کرنا ہے۔ کسی کو شک ہو یا اندیشہ ہو کہ ہمارے اوپر یا میرے اوپر یا ہماری فیملی کے اوپر یا گھر کے اوپر سحر و جادو کیا ہو، تعویذات و عملیات بد کے اثرات ہیں، تو اسی طرح نمک لے کے کسی باؤل میں، شیشے کے باؤل میں رکھ لیجئے، اور اس کے اوپر 110 مرتبہ یہی آخری صورت اس کے اوپر پڑھ کے دم کر لیجئے، اور اس کو کسی اونچی جگہ پہ رکھ دیجئے کہ تاکہ کسی کا ہاتھ نہ پہنچے اور وہ اپنی جگہ سے ادھر ادھر نہ ہو، اور 11 دن تک اس کو وہیں پہ رہنے دیں۔ 11 دن کے بعد وہ نمک اسی طرح گھر سے باہر نکال کے کسی جگہ پہ، کسی پودے یا درخت کی جڑ پہ ڈال دیں، اور پھر دوبارہ اس باؤل کو نمک سے بھر کے اس کے اوپر 110 مرتبہ سورہ ناس پڑھ کے اس کو اس کی جگہ پہ رکھ دیں۔ کچھ مرتبہ انشاءاللہ جب آپ اس کو ریپیٹڈلی کر لیں گے تو یقین جانیے کہ آپ کا یہ مسئلہ بہت جلد حل ہو جائے گا۔ کسی گھر میں رہنے والے افراد کو اندیشہ ہو کہ ان کا گھر بھاری ہے یا ان کو بھاری پن کا احساس ہوتا ہے کسی بھی حساب سے، تو پانی کا جو چھوٹا سا شاور ہوتا ہے، تو تھوڑا سا نمک لے کے اس کے اوپر پھر 70 مرتبہ جو ہے یہی سورہ ناس پڑھ کے اور شاور کے اندر ڈال دیجئے، اور شاور کو پانی سے بھریں، اور اس کے بعد جو ہے اس شاور سے گھر کے چاروں کونوں، دروازوں، دیواروں پہ، ہر جگہ پہ اس کا چھڑکاؤ کریں۔ انشاءاللہ وہ بھاری پن بہت جلد ختم ہو جائے گا، اور آپ سکون اور آرام محسوس کریں گے اس مکان یا گھر میں۔ اسی طرح اگر مختلف بیماریاں لگی ہوئی ہیں، چمٹی ہوئی ہیں، اور اس سے جان نہیں چھوٹ رہی، تو کچھ نمک لے لیں، رائی کے دانے لے لیں، اور ثابت مرچ جس کی ڈنڈی جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی نہ ہو، یہ تینوں چیزیں لے کے 2 عدد چاہیے، 2 عدد ثابت مرچیں، یہ لے کے ان تینوں کو اس شخص کے اوپر سے 7 بار اس کے سر کے اوپر سے گھمائیں، اور اس کو چولہے کے اوپر جلا دیں، اس کی دودھی لے لیں۔ 7 سے لے کے 11 دن تک یہ عمل کریں بغیر کچھ پڑھے، کچھ بھی نہیں، صرف 3 اجزاء کو آپ نے یکجا کرنا ہے۔ ناظرین کرام، اگر میں اس چھوٹی سے چیز کے فائدے گنوانا شروع کروں تو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی یہ ویڈیو، کیونکہ ایک چیز جب آسانی سے ملتی ہے اور تھوڑا زیادہ مقدار میں وہ چیز ملتی ہے تو پھر اس کی قدر ذرا سی کم ہو جاتی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس سے پہلے نمک کی یہ خاصیتیں جو اللہ کی ودیعت کی ہوئی ہیں آپ نے کبھی نہیں سنی ہوں، چیز جائے کہ پھر اس کو روحانی عملیات کے ساتھ جوڑ کے آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ تو خواتین و حضرات، مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، لیکن جاتے جاتے آپ سے گزارش ہے کہ اگر ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں آج کی ویڈیو سے اجازت دیجیے اس پیار بھرے جملے کے ساتھ کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔